जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अटावा टाइम चैनल में खुश आमदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। फ़िल्म रिव्यू सीरीज़ के सिलसिले में आज हम आपके लिए जिस फ़िल्म पर रिव्यू लेकर हाज़िर हुए हैं वो है 1950 में रिलीज़ होने वाली स्टार पिक्चर्स की ब्लैक एंड वाइट उर्दू पेशकश हमारी बस्ती। लेकिन फ्रेंड्स, इससे पहले एक छोटा सा काम कर लीजिए और वो है चैनल की सब्सक्रिप्शन। आपकी एक सब्सक्रिप्शन हमारे चैनल के लिए ऑक्सीजन का दर्जा रखती है। जिन बहन भाइयों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या वो नए हैं वो अभी कर लीजिए, शुक्रिया। और हाँ, एक और अहम बात आपके कमेंट्स के हवाले से। कुछ दोस्त इस बात पर असरार कर रहे हैं कि हम अपने रिव्यूज़ में जब गीतों का जिक्र आता है तो इन गानों के ओरिजिनल आवाज़ में ऑडियो क्लिप ही सुनवा दिया करें, क्योंकि इनसे इस सॉन्ग्स पोर्शन में ज़रा ओरिजिनलिटी पैदा हो जाएगी। अगर देखा जाए तो उनकी बात कुछ गलत भी नहीं, लेकिन मसला है कॉपीराइट्स का। और हमारा तो चैनल भी अभी नया है, कहीं ऐसा ना हो कि इसी ओरिजिनल गानों के शौक़ में आप हमारे इन तहकीकाती इंफॉर्मेशन से भरपूर और ख़ूबसूरत और नायाब तस्वीर से मुज़य्यन इन रिव्यू से भी जाते रहें और हमारा चैनल भी अल्लाह हाफ़िज़ हो जाए। लेकिन दोस्तों, बात बिल्कुल मायूसी की भी नहीं। मैं ज़रा इस हवाले से मुकम्मल जानकारी हासिल कर लूँ कि अगर खुदा न खास्ता कोई कॉपीराइट का मसला दरपेश हो जाए तो उससे कैसे निपटा जा सकता है। मुमकिन हुआ तो आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी कर दी जाएगी। इस सिलसिले में आप अपने कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि आपका काम बग़ैर ओरिजिनल गानों के क्लिप्स के चल सकता है या फिर मुझे ये रिस्क ले लेना चाहिए। मैं आपके जवाब का मुंतज़िर हूँ। तो फ्रेंड्स, आइए अब आते हैं हमारी आज की फ़िल्म हमारी बस्ती के रिव्यू की तरफ। नाज़रीन, इस फिल्म का इब्तदाई तारुफ तो सिर्फ इतना है कि इसके प्रोड्यूसर आगा गुलाम मोहम्मद दरअसल लाहौर की नीला गुंबद मार्केट में साइकिलों के डीलर थे। उन्हें लाहौर के उस दौर के मारूफ हकीम मोहम्मदीन अराई के बेटे अल राई ने फ़िल्म बनाने के लिए अप्रोच किया तो उन्होंने हामी भर ली और फिर उन्होंने इसी अल राई को इस फिल्म में ज़फ़र राई के नाम से हीरो भी कास्ट कर लिया। ये आगा गुलाम मोहम्मद की बतौर फिल्मसाज और ज़फ़र राई की बतौर हीरो पहली फ़िल्म थी। उन्होंने बाहमी इश्तराक से स्टार पिक्चर्स के नाम से एक फिल्मसाज अदारा बनाया और इसी के बैनर तले ये फ़िल्म शुरू कर दी। इनके अलावा इस फिल्म के हिदायतकार एम शकूर कादरी, कहानी नवीस शेख इकबाल, मुकालमा नगार राजा फ़ारूक अली ख़ान, नगमा नगार मशीर काज़मी, मौसीकार फ़िरोज़ निज़ामी और अक्कास निज़ाम नाखुदा थे। जबकि कास्ट में ज़फ़र राई के अलावा नजमा बेगम, सबिहा खानम, शाहनवाज़, शाकर, नज़र, ज़रीफ़, शेख इकबाल, रेखा, शीतल, मास्टर ग़ुलाम कादर, गज़ाला और सुल्तान खोस्ट को शामिल किया गया। नाज़रीन, आप में से बेशतर तो जानते होंगे, लेकिन नए दोस्तों के लिए ये तारुफ ज़रूरी है कि इस फिल्म की अदाकारा रेखा माजी के मरूफ अदाकार शेख इकबाल की अहलिया, जबकि अदाकार सुल्तान खोस्ट हमारे माजी ही के नामवर टीवी स्टार इरफान खोस्ट के वालिद थे। अगरचे ये फ़िल्म उर्दू ज़बान में थी, लेकिन इसका ताल्लुक़ पंजाब की देही ज़िंदगी से था, जिसके मुताबिक गांव के चौधरी की लड़की बांकी से उसी गांव का एक गुंडा बैरी मोहब्बत करता है, लेकिन बांकी उसे खातिर में नहीं लाती। इत्तेफाक से इन्हीं दिनों गांव में एक नया तहसीलदार आता है तो वो बांकी को देखते ही उस पर फरेफ्ता हो जाता है, जैसा कि फ़िल्मों में अमूमन होता है। अब बांकी भी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देती है और दोनों में प्यार की पींगें बढ़ना शुरू हो जाती हैं। लेकिन ये बात बैरी को बर्दाश्त नहीं और वो उनके रास्ते में रुकावटें खड़ी करनी शुरू कर देता है। फिर एक रोज़ तहसीलदार का वहाँ से तबादला हो जाता है, लेकिन उसका बूढ़ा मुलाजम आड़े वक्त में साथ देता है और उसकी कोशिशों से उन दोनों की शादी का बंदोबस्त हो जाता है। लेकिन ऐन शादी के दिन बैरी ये साबित कर देता है कि बचपन में तहसीलदार ने चौधरी के बेटे को कत्ल किया था। अब ये इत्तेफाक की बात है कि जो थानेदार मौका पर पहुंचता है वो पहले ही इस राज से वाकिफ़ होता है। उसके सामने ही चौधरी के बेटे को बैरी ने कत्ल किया था। चनाचे बैरी को गिरफ़्तार कर लिया जाता है और तहसीलदार और बांकी की शादी हो जाती है। जैसा कि कहानी से ज़ाहिर है कि जगह जगह इत्तफ़ाक़ात और हादसात का सहारा लिया गया है,
اور یہی کہانی کی سب سے بڑی خامی تھی۔ اداکاروں میں تحصیلدار کا رول ظفر رائی نے ادا کیا ہے، لیکن اپنے کردار کو اچھے طریقے سے نبھا نہ سکا، اور اسی لیے غالباً یہ اس کے کیریئر کی پہلی اور آخری فلم ثابت ہوئی۔ نجمہ نے فلم کی ہیروئن بانکی کا کردار ادا کیا۔ حالانکہ وہ ایک اچھی اور تجربہ کار اداکارہ تھی، لیکن بدقسمتی سے وہ بھی اپنے رول میں جچی نہیں، جبکہ اس کے مقابلے میں سبیحہ نے بانکی کی سہیلی کے رول میں بڑی جاندار اداکاری کی۔ شاہنواز اور شاکر منجھے ہوئے اداکار تھے اور انہوں نے اپنے فن کا بہترین مظاہرہ کیا۔ ماسٹر غلام قادر اور غزالہ کی اداکاری بھی اچھی تھی، البتہ شیخ اقبال کی آواز اور اداکاری میں مصنوعی پن کا عنصر خاصا نمایاں رہا اور وہ فلم بینوں کو متاثر نہ کر سکے۔ مزاحیہ اداکار ظریف کا کام بھی قابل تعریف تھا۔ اداکار ظفر رائی کے علاوہ یہ فلم شکور قادری کی بطور ہدایت کار، شیخ اقبال کی بطور کہانی کار، راجہ فاروق علی خان کی بطور مکالمہ نگار اور مشیر کاظمی کی بطور نغمہ نگار بھی پہلی فلم تھی۔ ان سب میں سے راجہ فاروق علی خان بہت بہتر رہے۔ ان کے مکالمے نہایت اعلیٰ درجے کے تھے، اگر کہانی قدرے بہتر ہوتی تو خوب جچتے۔ ہدایت کاری میں بھی کافی کمزوریاں تھیں، موسیقی اگرچہ بہتر تھی تاہم فیروز نظامی اپنا سابقہ معیار برقرار نہ رکھ سکے۔ اس فلم میں کل 10 گیت تھے، جن میں سے ایک گیت 2 بار گایا گیا، اس طرح ان کی تعداد 11 بن جاتی ہے۔ ان میں سے 5 گیت پکھرائی پپو نے سولو گائے، جو یہ ہے۔ نمبر 1، ایک شہری بابو آیا نینوں میں آن سمایا۔ نمبر 2، بتا اے دل جیے دنیا میں کس کے آسرے کوئی۔ نمبر 3، چھپ گیا دن کالی رات آ گئی۔ نمبر 4، کوڑ کوڑ ککڑوں کھوں دھنگڑو منگڑو بچ کے چلو۔ نمبر 5، محبت کرنے والوں پر کبھی تو ظلم کم ہوتے۔ اسی 5 نمبر والے گیت کو دوسری بار پکھرائی پپو اور علی بخش ظہور نے مل کر گایا تھا۔ ایک گیت ہنسنے کے زمانے ہیں یہ ہنسنے کے زمانے پکھرائی پپو اور سلمہ بیگم نے کورس کی شکل میں گایا، جبکہ ایک گیت اٹھے ہیں غم کے بادل نصیبوں پہ چھائے زینت بیگم کی آواز میں تھا۔ اٹھے غم کے بادل نصیبوں پہ چھائے، یہ گیت زینت بیگم کی آواز میں تھا۔ ان 7 گیتوں کے علاوہ 3 گیت ایسے تھے جن کے گلوکاروں کا معلوم نہیں ہو سکا۔ ان میں سے پہلا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آئے آہا ہا ہا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا، دوسرا ہم کسی کے ہو گئے کوئی ہمارا ہو گیا، اور تیسرا گیت تھا دل سے تیرا خیال بھلایا نہیں جاتا۔ فلم ہماری بستی تکنیکی لحاظ سے تو بری نہیں تھی، لیکن اس کے لیے کہانی اچھی منتخب نہیں کی گئی۔ البتہ اس دور کے اعتبار سے اسے ایک ہلکی پھلکی تفریحی فلم ضرور قرار دیا جا سکتا ہے۔ یہ فلم لاہور سے پہلے کراچی میں 17 مارچ 1950 کو ناز سنیما پر ریلیز ہوئی، جہاں صرف 2 ہفتے چل سکی، جبکہ اس سے اگلے ہفتے 24 مارچ کو لاہور کے نشاط سنیما پر نمائش کے لیے پیش کی گئی، جہاں یہ 5 ہفتے چل گئی۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کی فلم پر ریویو۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس بارے کومنٹس باکس میں اپنی آراء سے ضرور نوازیے گا، اور ساتھ ہی ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آئندہ جمعرات یعنی 14 اگست کو آپ کے لیے لے کر آئیں گے ہم پاکستان کی پہلی اردو سلور جوبلی فلم 2 آنسو پر اپنا بے لاگ تبصرہ، جس میں ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے اس فلم کی مکمل کہانی، گیتوں کی تفصیل اور اپنا ڈیٹیلڈ تبصرہ۔ تو انتظار فرمائیے جمعرات 14 اگست شام 6 بجے تک۔ اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ